तमाम हमद उस खालिक अज़ल के लिए, सुकून झील को जो देता है कंवल के लिए। मैं उसी के नाम से करता हूँ इब्तदाए सुखन, कि जिसके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। मेरा रसूल हमेशा कमाल करता है, वो जो भी फैसला करे बेमिसाल करता है। मेरे रसूल को शम्सो कमर से मत पहचान, कि ऐसे काम तो उसका बिलाल करता है। अल्लाह और उसके रसूल के नाम के बाद काम का आगाज़ करेंगे। अजीज़ तलबा, मैं आसिफ राय। आज हमारे पास जमात दहम में से हिस्सा ग्रामर है और हिस्सा ग्रामर में से आज हमारे पास किनाया है। हमने जो गुज़िश्ता 2 लेक्चर ग्रामर के किए हैं उनमें हमने तशबीह और इस्तिआरा किया है। आज हमारे पास किनाया है और किनाया के आज हम लफ्ज़ी मायने देखेंगे, इसका मफ़हूम देखेंगे और उसके बाद इसकी तारीफ़ और तारीफ़ के साथ इसकी मिसालें हैं। आइए बढ़ते हैं बोर्ड की जानिब और इसे समझने की कोशिश करते हैं। जी प्यारे बच्चों, अभी हमारे पास किनाया है। आज का लेक्चर जो है वो किनाया पर मुश्तमिल है। जैसे कि मैं अर्ज कर चुका हूं कि किनाया को हमने पढ़ना है, लेकिन पहले इसके हमने मायने देखने हैं, फिर इसकी तारीफ देखनी है, फिर उसके बाद हम देखेंगे कि इसकी कौन सी ऐसी मिसाल है जिससे किनाया और अच्छी तरह से हमारे ज़हन नशीन हो जाता है। तो आइए किनाया का मायने मफ़हूम समझने की कोशिश करते हैं और उसकी तारीफ पढ़ते हैं। जी अजीज तलबा, अभी हमारे पास किनाया है। अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है किनाया, जिसका माना होता है पोशीदा बात। मुराद पोशीदा बात या खुफिया इशारतन, यानी कि 2 बातें हैं यहां पे किनाया के अंदर। एक तो बात वो है जो पोशीदा है, छुपी हुई है, एक वो है जो इशारतन हो रही है। मुराद एक मजाजी है और एक हकीकी है। आपको याद होगा कि हमने जो तशबीह और इस्तिआरा पढ़ा था उसकी बुनियाद की बात की थी। हमने तशबीह की जो बुनियाद थी वो हकीकत पर थी और इस्तिआरा की बुनियाद मजाज पर थी। और हमने जो इस्तिआरा की तारीफ पढ़ी थी, आपको वो भी अच्छी तरह याद होगा कि उसकी तारीफ में भी ये बात की गई थी कि मजाजी और हकीकी मायने। यहां पे भी कुछ ऐसे ही मामला है किनाया के अंदर भी। आइए इसकी तारीफ पढ़ते हैं और इसे समझने की पूरी कोशिश करते हैं। तारीफ देखिएगा, किनाया में कोई लफ्ज अपने हकीकी मानों के बजाय मजाजी मानों में इस तरह इस्तेमाल होता है कि उसके हकीकी मायने भी मुराद लिए जा सकते हैं। अब एक चीज तो आप ये ज़हन में रखिएगा, वो कह रहा है कि हकीकी मानों की बजाय मजाजी मायनों में इस तरह इस्तेमाल होता है। होता मजाजी मायनों में ही है, किनाया मजाजी मायनों में ही इस्तेमाल हो रहा होता है, लेकिन इसके मजाजी मायनों से हकीकी मायने भी लिए जा सकते हैं। यानी कि दोनों हैं, हकीकी भी मायने इससे लिए जा सकते हैं, मजाजी भी लिए जा सकते हैं। लेकिन प्यारे बच्चों, ये ज़हन नशीन कर लीजिए कि किनाया मजाजी मायनों के लिए ही इस्तेमाल किया जा रहा था, लेकिन आप इससे हकीकी मायने ले सकते हैं। दोनों मायने इससे मुराद लिए जा सकते हैं। एक छोटी सी मिसाल है और इसको पढ़ते हैं और हमें मजीद अच्छी तरह समझ आ जाएगी। पेट का हल्का, वैसे तो सीधी सी बात है, पेट का हल्का मुराद ऐसा शख्स जिसके पेट में बात ना रहती हो, जो राज ना रखता हो। अब हकीकत में तो वो ये कहना चाह रहा था कि ये कोई भी बात नहीं रख सकता, यानी हल्के पेट वाला है। आप इससे जो मजाजी मायने लेंगे वो क्या है कि उसके पास बात टिकती नहीं है, वो किसी का राज नहीं रख सकता, उसके पेट में बात नहीं टिकती। लेकिन हकीकी मायने हल्का पेट मुराद छोटा पेट, हल्का पेट है उसका। यानी हकीकी मायने ले तो इसका मतलब यह है हल्का पेट है उसका। जैसे मैंने आगे बता दिया, हल्के पेट वाला आदमी है जिसका पेट छोटा है, तोंद छोटी है उसकी। लेकिन अगर इसका मजाजी मायने किनाया तन ले हम, तो इसका मतलब यह है ऐसा शख्स है जो बात नहीं रख सकता अपने पास, जो सही राजदार नहीं है। वो कोई भी बात जो उसके पास पहुंचती है वो फौरन ही उसे उगल देता है, किसी को बता देता है, अपने पेट में नहीं रख सकता। जी अजीज तलबा, आइए मजीद बढ़ते हैं और इसकी 2-3 मिसालें और पढ़ लेते हैं।
جی عزیز طلبہ، دیکھیے گا ہمارے پاس مثال نمبر 2 ہے شتر بے مہار۔ یہاں پہ لفظ جو شتر ہے اس کا مطلب ہوتا ہے اونٹ۔ مہار کہتے ہیں اس کی باگ جو ہوتی ہے جس سے اس کو ہم قابو میں کر لیتے ہیں۔ اب ویسے دیکھا جائے تو لفظ شتر بے مہار جو ایک جملہ ہے یہ ہمیں یہ بتاتا ہے ایسا اونٹ جو بے قابو ہے، جو آپ کے قابو میں نہیں آتا۔ یہ اس کا حقیقی معنی ہے، یہ اس کا حقیقی معنی ہے۔ کون سا؟ ایسا اونٹ جس کی مہار نہ ہو، مراد جو قابو میں نہیں آتا، مہار نہیں ہے اس کی، آپ اس کو تھام کے اسے روک نہیں سکتے۔ یہ تو اس کا حقیقی معنی ہے۔ اب میں چاہتا ہوں کنایتاً یہ کیوں استعمال کیا گیا ہے، اس کے مجازی معنی کیا ہے؟ تو اگر اس کے مجازی معنی لیتے ہیں شتر بے مہار، تو ایسا شخص جو باتونی ہو، جس کے منہ میں بات ٹکتی نہ ہو، جو بہت بڑبڑاتا ہو، بہت بولتا ہو، ہر بات پہ فضول گوئی کرتا ہو، اسے کہیں گے شتر بے مہار ہے۔ یہ فلاں شخص تو ہے شتر بے مہار، جب دیکھو بولتا رہتا ہے، بولتا رہتا ہے، بولتا رہتا ہے، اس کی باتیں ہی نہیں ختم ہوتی۔ تو وہ کیا ہے؟ وہ ہے شتر بے مہار۔ میں نے 2 معنی بتا دیے۔ جو حقیقی معنی بنتا ہوگا وہ ہے یہ ایسا اونٹ جس کی مہار نہ ہو، لیکن میں چاہتا ہوں اس کا کنایا ہو جائے، تو کنایتاً ایسا ہوگا کہ ایسا شخص جو بہت باتیں کرتا ہو۔ ایسا شخص جو فضول گوئی کرتا ہو، بولتا رہتا ہے اور کوئی ڈھنگ کی بات اس کے منہ سے نہیں نکلتی، اس کی زبان سے نہیں نکلتی۔ اچھا، ہمارے پاس آ گئی ہے تیسری مثال۔ بال سفید ہو گئے لیکن عادتیں نہ بدلیں۔ ہم صرف بال سفید ہونے سے 2 معنی لیں گے، ایک حقیقی معنی لیں گے، ایک کنایتاً یعنی مجازی معنی لیں گے۔ آپ ویسے غور کریں، سفید ہو جانا بال تو اس کا مطلب یہ ہے بڑھاپا آ گیا ہے۔ بال سفید ہونے سے کیا مراد ہے کہ آپ کے بال سفید ہو گئے ہیں، تو حقیقت یہ حقیقی بات ہے، بال سفید ہو جاتے ہیں۔ یہ تو حقیقی بات ہے کہ اس کے بال سفید ہو گئے ہیں، ہم نے دیکھے ہیں۔ لیکن کنایتاً مجازی کیا ہے؟ مراد یہ ہے کہ بڑھاپا آ جانا، عمر کا اتنا حصہ گزار لینا لیکن عقل قریب نہ آنا، عقل نہ آنا، شعور نہ آنا۔ تو یہاں پہ یہی بتانا چاہ رہے ہیں وہ، بال سفید ہو گئے لیکن عادتیں نہ بدلی، یعنی کہ اس کے بال تو سفید ہو گئے ہیں، مراد بڑھاپا تو اسے آ چکا ہے، وہ عمر کا بہت بڑا حصہ گزار چکا ہے، اب وہ بوڑھا ہو چکا ہے، لیکن اس کی عادتیں ابھی تک نہیں بدلی، وہی عادتیں ہیں جو اس کی پہلے تھیں۔ تو یہاں پہ 2 معنی ہیں۔ بال سفید ہونے سے مراد ہے کہ اس کے بال واقعی دکھنے میں بھی سفید ہیں، حقیقت ہے، یہ حقیقی بات ہے، اس کے بال سفید ہیں، دکھ رہے ہیں۔ لیکن اس سے مراد کنایا یہ لیا گیا ہے کہ اس کی عادتیں نہیں بدلی، اس کا رویہ نہیں بدلا، اس کے عادت و اطوار نہیں بدلے۔ تو اس لیے یہاں پہ کنایتاً استعمال کیا گیا ہے بال سفید ہونا۔ جی پیارے بچوں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا یہ لیکچر جو ہم نے کنایا پر پڑھا، کنایا کی تعریف دیکھی، اس کے لغوی معنی دیکھے، اس کی 3 تعریفیں کر لی، امید کرتا ہوں آپ نے اس کو ازبر بھی کر لیا ہوگا۔ پیارے بچوں، یہ جو کنایا ہے یہ 2 معنی لیے ہوئے ہیں اپنے ساتھ، ایک مجازی، ایک حقیقی۔ حقیقی وہ ہے جو اس کا پیدائشی رنگ ہے، کنایا وہ ہے جو ہم عارضی طور پہ اسے دے دیتے ہیں کوئی بھی رنگ۔ تو 2 چیزیں ہیں، ایک کنایا میں مجازی اس کا رنگ ہے اور ایک ہے حقیقی۔ جی پیارے بچوں، انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر سے گرامر کا ایک نیا عنوان لے کے آئیں گے، پھر ملاقات ہوگی آپ سے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔